बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एंड टेस्ट स्पॉन्सर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, कल एसएसटी जनरल का जो पेपर हो चुका है 13/3/2022 को, इस पेपर को कल मैं बाय पार्ट्स अपलोड कर चुका हूँ। मैं अपने तमाम व्यूअर्स और सब्सक्राइबर का निहायत मशकूर हूँ कि तमाम दोस्तों ने बहुत पसंद किया है और मेरे चैनल को खसूसन बहुत सारे दोस्तों ने अप्रिशिएट किया है कि तकरीबन एसएसटी जनरल का पेपर 90% मेरे चैनल से आया हुआ था। आज हम उसी पेपर को कंप्लीटली अपलोड कर लेते हैं एक ही वीडियो में, और इस पिछले वीडियोस पर जो कमेंट्स आए हैं दोस्तों के, उसको भी थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। इसमें कुछ क्वेश्चंस में कंफ्यूजन अभी भी मौजूद है, तो उनको डिस्कस करेंगे दोस्तों। ठीक है, कुछ गलतियां भी हैं, एक दो उसको भी निकाल लेते हैं, और कुछ कंफ्यूजन भी है उसको भी हल कर लेते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, ये मैं इसको एमएस वर्ड में लेके आया हूं, यहां से शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, जो क्वेश्चन क्लियर है उस पर हम कुछ बात नहीं करेंगे। क्वेश्चन नंबर 1, सम ऑफ द इंटीरियर एंगल्स ऑफ अ पॉलीगन। तो इसमें डेफिनेटली करेक्ट ऑप्शन बी है। क्वेश्चन नंबर 2, सेकंड नंबर क्वेश्चन को देखिए। एक्सप्रेस 1.14 एज द परसेंट ऑफ 1.9। एक दोस्त ने कहा कि इसका आंसर ऑप्शन ए है, 6% है। नहीं, ये दोस्तों आपको ऐसा बताता हूं, जिस तरह हम मार्क्स लेते हैं ना, जितने नंबर परस्पर मैंने मैट्रिक में 500 नंबर लिए, तो इसको परसेंटेज निकालना, तो उसका फार्मूला याद है आपने, ऑब्टेन मार्क्स ज़रब 100 डिवाइडेड बाय टोटल। तो यहां पर ये 1.14 जो है ना, ये ऑब्टेन है, यानी 1.9 में 1.14 आपने लिए हैं, तो इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है। इसको डिवाइड करें 1.9 पर और ज़रब दे दे 100 से, तो आपको आएगा 60%। इस तरह के क्वेश्चन अक्सर बाज पेपर में आते हैं। इस तरह क्वेश्चन आता है, परस्पर लिखा होगा कि 9 इज व्हाट परसेंट ऑफ 60 20, तो आपने इस तरह करना, 9 तक़सीम वो और ज़रब 100। ये इजी मेथड है। करेक्ट ऑप्शन डी है। क्वेश्चन नंबर 3 देखे। थर्ड नंबर, 2 दफा मरने और 2 दफा जीने का तस्करा सूरह बकरा में है, ऑप्शन डी इसमें करेक्ट ऑप्शन है। ये तो क्लियर है। इस तरह क्वेश्चन नंबर 4 जो था ये भी क्लियर है। औतास की घाटी को घेरने के लिए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अबू आमिर अशरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को भेजा था, ऑप्शन डी है। और क्वेश्चन नंबर 5 भी क्लियर है। 5 नंबर, इसमें ऑप्शन बी करेक्ट ऑप्शन है। हिज टैटर्ड कोट नीड्स मेंडिंग, ऑप्शन बी इसमें करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 6, इस पे कुछ दोस्तों ने कमेंट्स की हैं। ही फेल्ड इन व्हाट ही अटेम्प्टेड। किसी ने कहा कि ये नाउन फ्रेज है, नहीं, लेकिन ये इसमें ऑप्शन डी ही करेक्ट ऑप्शन है, वर्ब फ्रेज है। क्वेश्चन नंबर 7 देखिए। 7 नंबर क्वेश्चन क्लियर ही था, इस पर कोई कमेंट्स नहीं आई है। एन असेसमेंट इज इफ इट कॉन्स्टेंटली अचीव्स द सेम रिजल्ट्स विद द सेम स्टूडेंट, रिलायबल है, ऑप्शन डी इसमें करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 8 पर भी कोई कमेंट्स नहीं आई है। आइडेंटिफाई विच फ्रॉम द फॉलोइंग इज नॉट एन इनफॉर्मल असेसमेंट, इसमें भी ऑप्शन बी करेक्ट ऑप्शन है। असाइनमेंट इज अ फॉर्मल असेसमेंट, इनफॉर्मल नहीं है। क्वेश्चन नंबर 9, पेडागॉजी इज द स्टडी ऑफ टीचिंग मेथड्स, ऑप्शन डी है। क्वेश्चन नंबर 10 नंबर क्वेश्चन, अटेंडेंस रिकॉर्ड, क्वेश्चनियर, टीचर्स रेटिंग ऑफ स्टूडेंट आर ऑल पार्ट ऑफ इवैल्यूएशन। ये भी किस पर भी कोई कमेंट्स नहीं आई है, बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन सी है। क्वेश्चन नंबर 11, कवायद की रूह से वाह क्या है, ये भी ठीक है, रूह इन बिसात है, ऑप्शन सी है।
اور 12 نمبر کوشچن جو ہے اس پر بھی کوئی کمنٹس نہیں ہے. یہ وہ الفاظ جو قافیے کے بعد بار بار دہرائے جائے ردیف کہلاتے ہیں. آپشن بی ہے. کوشچن نمبر 13 ذرا دیکھیے دوستو. 13 نمبر کوشچن کو. تاج محل واز کنسٹرکٹڈ ان دا میموری آف ممتاز محل آن دا ریور آف جمنا. یہ بھی کریکٹ ہے. اور کوشچن نمبر اس کوشچن پر کافی کمنٹس آئے ہیں. برٹش اسٹیبلشڈ این آرگنائزیشن دا ایسٹ انڈیا کمپنی فار ٹریڈ پرپزز اینڈ ورکڈ اباؤٹ ایئرس فار دا سیٹلمنٹ. تو اس میں ایسا ہے کہ چند دوستوں کا یہ خیال ہے کہ اس کا آنسر آپشن ڈی ہے. 250 ایئر 250 ایئرس. اور ان کا یہ خیال ہے کہ یہ جب سے اسٹیبلش ہوا تھا 1600 میں اسٹیبلش ہوا تھا اور 1857 میں. ٹھیک ہے. تو اس لحاظ سے وہ کہتے کہ یہ 250 بنتے ہیں. کسی نے لکھا ہوا ہے کہ یہ 257 ہے لیکن ایکچولی یہ 8ویں جماعت کے کتاب میں یہ 200 ہے. آپشن بی اس میں کریکٹ آپشن ہے. کوشچن نمبر 15 نمبر کوشچن. شی از ٹاکنگ ٹو مہوش. یہاں پر کسی دوست نے بتایا کہ یہ ود ہے لیکن آئی تھنک یس دا بیسٹ آنسر از آپشن بی ہے. شی از ٹاکنگ ٹو مہوش. یہ ٹاکنگ ٹو اور ٹاکنگ ود دونوں آ سکتے ہیں لیکن اس کے چند کنڈیشنز ہیں. کوشچن نمبر 16 دیکھیں. 16 نمبر. ہی کیپٹ می ویٹنگ. یہ تو بالکل کریکٹ ہے. اس پر کوئی کمنٹس نہیں آئے. آپشن سی ہے. کوشچن نمبر 17 لکھا ہوا ہے. آئی نو یو ڈونٹ لائک ہم بٹ دیٹ ڈزنٹ میٹر. یہ کس قسم کا سینٹینس ہے؟ دس از کمپاؤنڈ ہے. اس پر بھی کوئی کمنٹس نہیں آئی ہیں. بالکل کریکٹ ہے. اور یہ کوشچن ہم نے غلط کیا ہوا ہے. 18 نمبر کوشچن. شی لاپڈ ایٹ دا جوک. اس کو میں نے ٹرانزیٹیو ورب قرار دیا ہے لیکن دس از ان ٹرانزیٹیو ورب ہے. یہ کریکشن کر لیں. آپشن ڈی از دا کریکٹ آپشن. اور کوشچن نمبر 19 دوستوں بتاتا چلوں کہ جو ایک آدھی غلطی مجھ سے ہو جاتی ہے اس کو پلیز اگنور کر لیا کریں. دل پر مت لیا کریں. انسان ہے غلطی ہو ہی جاتی ہے. کوشچن نمبر 19 لاسٹ اپارچونٹی. یہ آپشن بی اس میں کریکٹ آپشن ہے. اور کوشچن نمبر 20 جو ہے. آئی واز وانڈرنگ ایف یو وڈ لائک ٹو ڈرنک. لائک سم تھنگ ٹو ڈرنک. آپشن سی از دا کریکٹ آپشن ہے. کوشچن نمبر 21 دیکھتے. 21 دیئر از پاسبلٹی آف رین ٹمارو. تو یہ بھی کریکٹ ہے. اس میں کوئی کمنٹ نہیں ہے. اٹ میں رین ٹمارو. کوشچن نمبر 22 نمبر بھی ہے. دا لائن واز کلڈ بائی دا ہنٹر. بائی دا ہنٹر. اس پر ایک دوست نے کمنٹ کی ہے کہ یہ پروپوزیشنل فریز نہیں ہے لیکن یہ ہے دوستو کریکٹ آپشن. آپشن اے ہی ہے. اور کوشچن نمبر 23 دیکھیں. اینڈ فائنڈ دا فیوچرس پیجز وائٹ ایز نو. یہ آپ کو میں بار بار بتا چکا ہوں کہ ایز اور لائک جہاں بھی آ جائیں تو وہ سملی ہوگا. آپشن سی. اس پر بھی ایک دوست نے کمنٹ کی ہیں کہ دس از رانگ لیکن نہیں دوست یہ ٹھیک ہے. کوشچن نمبر 24 دیکھیں. 24 نمبر. چوز دا ورڈ اپوزٹ ان میننگ ٹو ڈگنیٹری. اس پر بھی ایک دوست نے کمنٹ کی ہے کہ اس کا کریکٹ آپشن آپشن سی ہے. آپشن سی تو اس کا سینونیم ہے دوستو. یہ اینٹینم مانگتا ہے اپوزٹ لفظ. ٹھیک ہے. اور اس کا معنی ہے معزز. تو کریکٹ آپشن اس میں آپشن اے ہی ہے. ا کامن پرسن. ایک معاشرے میں عام انسان ہوتا ہے اور دوسرا ایک ایسا انسان ہوتا ہے جو معزز ہوتا ہے. ہر کوئی اس کی عزت کرتا ہے, اس کو پہچانتا ہے, معاشرے میں اس کا کوئی مقام ہوتا ہے. کوشچن نمبر 25 دیکھیں. 25 نمبر کوشچن. 25 نمبر کوشچن ہے کہ دا ورلڈ سکسیس از دا ایگزامپل آف ایبسٹریکٹ ناؤن. یہ بھی کریکٹ ہے. اس پر کوئی کمنٹ نہیں آیا. آپشن سی ہے. کوشچن نمبر 26 پر بھی کچھ کمنٹس آئے تھے. ڈو یو ہیو ا بروم؟ آئی ڈراپڈ ا پیس آف کیک اینڈ آئی نیڈ ٹو کلین اٹ اپ. اس میں آپشن اے کریکٹ ہے.
ایک دوست بلکہ ایک دو دوستوں نے آپشن بی کو کریکٹ قرار دیا ہے. دس از رانگ دوستوں. کویشچن نمبر دیکھیے 27 نمبر کویشچن کہتے ہیں کہ پلوشا واچ دا چلڈرن کیئرفلی ایز دے. یہ تو کریکٹ ہے, اس پر کوئی کمنٹس نہیں آئے ہیں. آپشن بی کریکٹ ہے. کویشچن نمبر 28 دس از دا ڈیٹیکٹیو ناول. دس از دا ڈیٹیکٹیو ناول وچ یو. یہ آپشن سی, اس پر بھی کوئی کمنٹس نہیں ہے, بالکل کریکٹ آپشن ہے. اس کی جگہ ڈیٹ بھی آ سکتا ہے. کویشچن نمبر 29 دیکھیے 29 all the kids were sleeping. all the kids were sleeping. یہ بھی ٹھیک ہے, اس پر کوئی کمنٹس نہیں آئے. آپشن بی ہے life is a barren field. life is a barren field. اس پر بھی ایک دوست نے کمنٹ کی ہے کہ یہ سیملی ہے, لیکن یہ سیملی نہیں ہے کیونکہ اس میں ایز اور لائک استعمال نہیں ہوا ہے. اٹ از میٹافر ہے. آپشن بی ہے. کویشچن نمبر 31 دیکھیے 31 نمبر what punctuation mark is generally used before certain coordinating conjunction. اس میں کامن لگتا ہے, یہ بھی کریکٹ ہے, اس پر کوئی کمنٹس نہیں ہے. یہ آپشن سی ہے. کویشچن نمبر 32 دیکھیے 32 they sent a parcel on Monday. they sent a parcel on Monday. a parcel was sent by them on Monday. آپشن بی کریکٹ ہے, اس پر بھی کوئی کمنٹس نہیں آئی. کویشچن نمبر 33 دیکھیے 33 نمبر The police had no cause for the case. However, tips. یہ آپشن سی اس میں کریکٹ آپشن ہے, اس پر بھی کوئی کمنٹس نہیں آئی ہے. آپشن سی از اے کریکٹ آپشن. کویشچن نمبر 34 Please wait here till I return. She told to him. تو اس میں لکھا کہ she requested him to wait till she returned. آپشن اے ہی کریکٹ آپشن ہے, اس پر بھی کوئی کمنٹس نہیں تھے. کویشچن نمبر 35 بھی کریکٹ تھا, اس پر کوئی کمنٹ. سب اسٹینڈرڈ کی معنی کیا ہے؟ انفیریئرز, غیر معیاری. آپشن بی ہے. اور 36 نمبر they were absent from the class. آپشن سی از دا کریکٹ آپشن. 37 نمبر دیکھیں 37 wild bees in small cages is a سوری سائٹ. کہتے کہ اس پر بھی کوئی کمنٹ نہیں تھے, اس کا یہ ایڈجیکٹیو پریز ہے. آپشن سی ہے. 38 نمبر کویشچن 38 نمبر ریسنگ از اے ڈینجرس اسپورٹ. یہ جرنڈ ہے ریسنگ. آپشن بی اس کریکٹ آپشن ہے. اور 39 نمبر بھی کریکٹ ہے, اس پر کوئی کمنٹس نہیں ہے. دا ورڈ ایمنسٹی مینس فارگیونیس. آپشن سی ہے. کویشچن نمبر 40 نمبر The judge said to witness tell the truth. یہ اس پر بھی کوئی کمنٹس نہیں آئے. آپشن اے اس میں کریکٹ ہے. The judge ordered the witness to tell the truth. کویشچن نمبر 41 41 نمبر صفت اور موصوف کے مجموعے کو مرکبی توصیفی کہتے ہیں. آپشن اے کریکٹ آپشن ہے. 42 نمبر کویشچن, اس پر بھی ایک دو دوستوں نے کمنٹس کیے ہیں کہ یہ کویشچن غلط ہے, لیکن نہیں, یہ بالکل کریکٹ ہے دوستوں. شہری زندگی آسائشوں سے بھرپور ہوئی ہے. خط کشیدہ لفظ کے مترادف اس مترادف کے معنی ہمانی سینونیم. ایک ہوتا ہے متضاد اینٹینم کو کہتے ہیں. تو آسائشوں کے معنی ہے سہولیات. آپشن بی کریکٹ آپشن ہے. کویشچن نمبر 43 اشجار کی ٹکیلیاں, اس کا معنی ہے درختوں کا جومنا. اس پر بھی کوئی کمنٹس نہیں تھے. آپشن ڈی کریکٹ ہے. کویشچن نمبر 44 ایمنسیپیشن مینس اس میں آل اب کریکٹ ہے. Process of being set free from legal, political and social restriction. Question number 45 when pennies left their eyes. یہ personification ہے, personification, کیونکہ ہیومن لائک ایکٹیویٹیز جو خصوصیات پلانٹ کو دی گئی ہیں. آپشن سی ہے. کویشچن نمبر 46
आफ्टर स्टडिंग, ये भी ऑप्शन डी करेक्ट है, इस पर कोई कमेंट्स नहीं थे. आफ्टर स्टडिंग ऑल डे हर हेड वाज एकिंग इन द इवनिंग. क्वेश्चन नंबर 47 देखिए. हैव यू सीन दोस पीपल होम वी मेट ऑन द वे. इसको मैंने गलत किया था दोस्तों. ये ऐसा नहीं कि जानबूझ के गलत था, पता है मुझे कि ये कौन सा क्लॉज है. ठीक है, ये डिपेंडेंट है कि या इंडिपेंडेंट है. मैंने इसको इंडिपेंडेंट किया था, लेकिन ये डिपेंडेंट है. ये अकेले कोई माने नहीं देता, किसी इसके साथ कोई और क्लॉज मिलाना पड़ेगा. तो ऑप्शन सी इसमें करेक्ट ऑप्शन है. इसकी करेक्शन कर लीजिए. क्वेश्चन नंबर 48 देखिए. 48 नंबर. वी मेट अ बॉय केयरिंग, ये भी करेक्ट है, ऑप्शन बी करेक्ट ऑप्शन है. क्वेश्चन नंबर 49 नंबर क्वेश्चन था दोस्तों. ताहिर पेंटेड द एंटायर हाउस. तो इसमें करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन डी है. द एंटायर हाउस वॉज पेंटेड बाय ताहिर, ऑप्शन डी. 50 नंबर क्वेश्चन. आउट ऑफ दीज विच ऑफ द फॉलोइंग ग्रुप इज फाउंड. इसका तो करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन सी है, इन ओशंस, ऑप्शन डी. सॉरी, सी नहीं डी है. और क्वेश्चन नंबर 51 देखिए. 51 नंबर, ये क्वेश्चन भी आंसर हमने गलत किया हुआ है. pollutant gases in the air combine in the presence of sunlight and produce smog, ऑप्शन बी इसमें करेक्ट ऑप्शन है. हमने ऑप्शन बी को करेक्ट किया था, इसकी भी करेक्शन कर ले दोस्तों. क्वेश्चन नंबर 52 देखिए. 52 नंबर. She said to him, can I do anything for you? Can I do anything for you? She asked him if she could do anything for him. ऑप्शन ए ही करेक्ट ऑप्शन है इसमें. क्वेश्चन नंबर 53. Every now and then they meet and chat. तो कहते हैं कि इसमें ये क्या है. दिस इज एडजेक्टिव प्रेज, ऑप्शन ए करेक्ट है. क्वेश्चन नंबर 54 देखिए. 54 नंबर. चूज द वर्ड नियरेस्ट इन मीनिंग टू एम्पावरिस्ट. ये क्वेश्चन बार बार आ रहा है. आज के मानी विदाउट मनी है, ऑप्शन सी है. क्वेश्चन नंबर 55 देखिए. व्हाट अ बिग सिटी पिशावर इज, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है, ऑप्शन डी है. क्वेश्चन नंबर 56. द इवल डेट मेन डू लिव्स आफ्टर देम. इस क्वेश्चन पर बहुत सारे कमेंट्स आए हैं और बहुत सारे दोस्त कहते हैं कि दिस इज सिंपल सेंटेंस, लेकिन दोस्तों याद रखिए दिस इज कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है. स्टडी करें इसको थोड़ा सा गूगल पर. क्वेश्चन नंबर 57 देखिए. 57 नंबर. 57 नंबर. दिस स्पीच इज इजी टू मेमोराइज. टू लफ्ज आएगा तो इन्फिनिटिव होगा, ऑप्शन सी इज द करेक्ट ऑप्शन. आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 58 को. 58. विच स्टेटमेंट इज ट्रू फॉर सस्पेंशन. नॉट कंप्लीटली डिजॉल्व जो होते हैं उसको सस्पेंशन कहते हैं, ऑप्शन सी है. और क्वेश्चन नंबर 59. ही इज द टीचर हु टॉट अ साइंस, ऑप्शन ए लगेगा. क्वेश्चन नंबर, ये क्वेश्चन मैंने दोस्तों पर छोड़ा था कि इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है, लेकिन किसी ने भी इसका आंसर नहीं दिया है. और ये हैड बीन की जगह मैं कहता हूं कि ये हैज बीन होना चाहिए, ऑप्शन बी. क्वेश्चन नंबर 61 देखिए. 61. मशीन दैट फंक्शन ऑन द कंबाइंड मोशन ऑफ पुली एंड गियर सिस्टम. इस पर भी कुछ कमेंट्स आए हैं कि ये साइकिल क्रेन है, लेकिन बाइसाइकिल वगैरह में भी यही होता है, ऑप्शन डी ही करेक्ट ऑप्शन है इसमें दोस्तों. ठीक है. 62 नंबर. log of 0 to the base 5 is undefined है, ये ऑप्शन डी करेक्ट ऑप्शन है. और ये क्वेश्चन जो था दोस्तों क्वेश्चन नंबर 63, ये क्वेश्चन भी मैंने आपको बताया था कि प्लीज इसका आंसर करेक्ट ऑप्शन किसी को पता हो तो आंसर दे दे. तो इस पर बहुत सारे कमेंट्स आए हैं व्हाट्सएप
ग्रुप में भी मुझे बहुत सारे कमेंट्स आए हैं और चैनल पर भी है, लेकिन इसका असल जहां तक करेक्ट ऑप्शन इसका ऑप्शन बी है। काफी दोस्तों ने इसको ऑप्शन डी गज़वा अहज़ाब कहा है, लेकिन करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी गज़वा हुनैन। क्वेश्चन नंबर 64 देखिए, 64 इवन दो द वेदर वाज, इसमें ऑप्शन डी ही करेक्ट ऑप्शन है। 65 देखिए, एपिटोम मीन्स अपर पिक, इसमें भी करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन बी है। क्वेश्चन नंबर 66 देखिए, 66 आई टेक अ शॉल बिकॉज द नाइट इज कोल्ड। तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो है दोस्तों नाउन क्लास, ऑप्शन ए करेक्ट ऑप्शन है, बिकॉज द नाइट इज द नाइट, ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 67 देखिए, ही शुड कम टू द 40। तो कहते हैं इसके लिए मॉडल मालूम करें, तो इसमें टू मेक सजेशन और एडवाइस है, इसमें ऑप्शन बी है। क्वेश्चन नंबर 68 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 68 द सीक्रेट ऑफ विजिट टू हिज आंट वाज नोन बाय फ्यू। तो इस बारे में भी बार बार आपको बता चुका हूं कि इसका इंडेफिनिट प्रोनाउंस ऑप्शन डी है। 69 के द परेज होल्ड फास्ट टू ड्रीम, इसका मतलब है स्टिक फास्ट टू योर एम्बिशन, ऑप्शन सी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 70 देखिए, 70 नंबर काया पलटना का मानी है हालात बदलना, ऑप्शन सी है। 71 नंबर क्वेश्चन देखिए, वो इसम जो न किसी से बना हो और न ही इससे कोई कलमा बनाया जा सके उसको इसमें जामिद कहते हैं, ऑप्शन सी करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 72 was time when men began making tool and weapons from metal, this period 2500 से। इसमें किसी दोस्त ने कहा कि ये स्टोन एज है, लेकिन नो दोस्तों, दिस इज ऑप्शन सी ब्रॉन्ज एज है। और क्वेश्चन नंबर 73 देखिए, ड्यूरिंग अलाउद्दीन, इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन सी है। अलाउद्दीन के दौर में मंगोल ने 6 दफा हमला किया था दिल्ली पर, लेकिन नाकाम रहे थे, ऑप्शन सी है। क्वेश्चन नंबर 74 डू यू लाइक सेलिंग, ये जरंड है, ऑप्शन सी करेक्ट है, अंडरलाइन लफ्ज जो है। और 75 नंबर क्वेश्चन भी क्लियर है, ऑप्शन ए टू अ ग्रेट एक्सटेंट कैंसर इज क्यूरेबल। 76 नंबर जो है दोस्तों, चूज द वर्ड अपोजिट इन मीनिंग, एप्लुएंट मालदार को कहते हैं, तो इसका अपोजिट जो है ऑप्शन डी 4 है। क्वेश्चन नंबर 77 अंटिल यू लर्न हाउ टू टेक अ बाथ यू वोंट इम्प्रूव, वोंट ऑप्शन डी, यू वुड नॉट या वोंट। 18 नंबर क्वेश्चन को देखिए, 78 सॉरी, साइंटिस्ट यूज द टर्म, ये टर्म जो लिखा हुआ है इसके कहते हैं, इसके मानी क्या है, इसके मानी ऑप्शन सी है, द डोमिनेंट इन्फ्लुएंस ऑफ ह्यूमंस एंड देयर एक्टिविटीज ऑन द एनवायरमेंट। क्वेश्चन नंबर 79 वी हैव लॉस्ट आवर कीज, वी हैव लॉस्ट आवर कीज और कीज हैव बीन लॉस्ट बाय अस, ऑप्शन डी है। 80 नंबर क्वेश्चन आई हैवंट सीन हर सिंस जून, ऑप्शन सी करेक्ट है। और क्वेश्चन नंबर 81 देखें, द वर्ल्ड प्रिजर्वेरेंस की मानी है परसिस्टेंस, ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 82 नंबर देखे, द बोट कहते हैं ये बोट क्या है, ये कलेक्टिव नाउन है, ऑप्शन सी करेक्ट ऑप्शन है। 83 नंबर क्वेश्चन कहते हैं कि ही इज क्राइंग, ये कौन सा टेंस है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है। 84 नंबर क्वेश्चन देखे, बाय द टाइम आई गो टू बेड टू, तो यहां पर ऑप्शन सी, आई विल हैव फिनिश्ड माई होमवर्क। क्वेश्चन नंबर 85 देखे, 85
Salma is the person whose family owns a cattle farm. تو اس میں کریکٹ آپشن جو ہے آپشن اے ہے, ایڈجیکٹو کلاس ہے یہ. اچھا, کوشچن نمبر 86 کو میں چھوڑ چکا تھا کیونکہ مجھے یہ نہیں پتا کہ یہ کیا, یہ کلو لکھا ہوا ہے. when a prefix kilo is added before a unit, کلو کے معنی ہے 1000, 1000. آپشن سی ہے یہ. کوشچن نمبر 87 کو تو میں آپ کو پریکٹیکلی دوسرے پیپر میں حل کر چکا ہوں. اس کا کریکٹ آپشن آپشن سی ہے. 10 years ago, P was half of Q's age. If the ratio of their present ages is 3:4, what will be the total of their present ages? اس کو میں پریکٹیکلی سالو کر چکا ہوں. کوشچن نمبر 88 کا بھی اسی طرح کا میتھمیٹک کا کوشچن ہے. اس کا کریکٹ آپشن آپشن اے ہے. اس کو پڑھ لو. The angle of elevation of the sun when the length of the shadow of a tree is equal to the height of the tree. Question number 89. عدی بن حاتم اپنی قوم کا سردار تھا اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کا سن کر شام کی طرف بھاگ گئے تھے. آپشن بی ہے. کوشچن نمبر 90. مدینہ منورہ کے پہلے معلم کا نام حضرت معصب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ تھے. کوشچن نمبر 91. She told her mother that she was going to the market. اس کوشچن پر ایک دو دوستوں نے کمنٹس کی ہیں کہ یہ واز لکھا ہوا ہے, کہتے ہیں اس کو پرفیکٹ میں کنورٹ پر کرنا گا, لیکن یہ تو فیسیو میں ہے دوستو, یاد رکھیں. پیسیو کو ریورس کرنا ہے ایکٹیو میں تو پیچھے جانا پڑے گا, تو اس کو پریزنٹ میں کنورٹ کرنے گا. شی تو پھر اس کا لکھے آئی ایم گوئنگ لکھنا پڑے گا. ٹھیک ہے, اس کو تھوڑا سا ریویو کر لیں. کچھ دوستوں نے اس پر کمنٹ کیے ہیں. شی سیڈ ٹو ہر مدر آئی ایم گوئنگ ٹو دا مارکیٹ. آپشن سی کریکٹ ہے اس میں. کوشچن نمبر 92 دیکھیں. شی ہیز بین نون ٹو سنگ بیوٹیفلی. اس میں کہتے ہیں وہ لگا لے. ٹھیک ہے, تو اس میں کریکٹ آپشن آپشن بی ہے. آپشن بی دا کریکٹ آپشن. کوشچن نمبر 93 دیکھیں. موسٹ امپورٹنٹ ورک آف اے ٹیچر از ٹو آرگنائز ٹیچنگ ورک. آپشن اے ہے. 94 نمبر کوشچن دیکھیں. بےمعنی الفاظ کو محمل کہتے ہیں. آپشن سی ہے. اور کوشچن نمبر 95 دیکھیں. وہ ضمیر جس میں میں اور ہم جو اپنے لیے بندہ استعمال کرتا ہے تو ضمیر متکلم کہتے ہیں. اللفظ سقم کے معنی خراب کرنا ہے. 96 نمبر کوشچن. اور کوشچن نمبر 97 دیکھیں. 97 سر سید احمد خان نے سب سے پہلا اسکول کہاں پر قائم کیا تھا؟ مراد آباد میں. آپشن بی ہے. 98 نمبر کوشچن میں جو دیکھیں آپشن اے کریکٹ ہے. کوشچن کو پڑھ لو. اس میں کریکٹ آپشن آپشن اے ہے. 99 نمبر کوشچن میں کوشچن لیٹس لک, اس میں ریویو آئے گا. ٹھیک ہے, لیٹس لک ایٹ دس چیپٹر اگین, وی شوڈ ریویو ایٹ بفور ایگزام. اور کوشچن نمبر 100 آخری کوشچن. آئی ہوپ یو ول انجوائے یور سیلف ایٹ دا ری-یونین پارٹی دس ویکینڈ بیکاز آئی وونٹ بی ایبل ٹو بی دیئر مائی سیلف. آپشن بی از دا کریکٹ آپشن. تو یہ تو کمپلیٹ پیپر. امید ہے آپ کو پسند آ گیا ہوگا, تو پلیز لائک اور شیئر لازمی کریں. تھینک یو فار واچنگ.